तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम। नाज़िल करे अपना कलाम शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल में नाम। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज़ नाजरीन, मैं अयाज ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुक़द्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश ता मुकाशफात तफसीली मुतालिया आप सबके लिए पेश कर रहे हैं। और आज के प्रोग्राम में हम पुराने अहदनामे में से दूसरे सैमुएल की किताब के 6 बाब का मुतालिया आपके लिए पेश करेंगे। प्रोग्राम के आगाज़ से पहले मैं खुदा के खादमीन को खुशामदीद कहना चाहूँगा। डॉक्टर मुहीब खुशामदीद। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर फयाज खुशामदीद। शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। डॉक्टर फयाज, मैं चाहूँगा कि सबसे पहले आप हमें 6 बाब के कुछ अहम वाक़यात के मुतालिक मुख्तसर बताइए। दरअसल ये बाइबल के अहम तरीन अबवाब में से एक है, क्योंकि ये हमें अहम सबक सिखाता है और ये हमारे लिए बहुत अहम है कि हम अपने खुदा की मर्जी को पूरा करें। ना सिर्फ ये बल्कि जिस तरह खुदा चाहता है हम उस तरह करते हैं, हम खुदा के तरीके से करते हैं और अपने इंसानी जहन के मुताबिक दखल अंदाजी से आगाह रहें। यानी इन मामलात में जो कि खिदमत, परस्तिश और इज्तिमा के ताल्लुक से खुदा के नाम के लिए है, यानी कि नई चीजों के ताल्लुक से। और दुनिया के सब लोगों के मुताबिक भी दाऊद ने अच्छा काम किया था कि वो अहद के संदूक को करीत यरीम यानी अबी अंदाब के घर से वापस लाना चाहता था, क्योंकि संदूक वहाँ कई साल रहा, तकरीबन 17 बरस तक वो उसे यरूशलेम वापस लाना चाहता था। ये अहम बात है और बहुत बड़ी बात है। लेकिन दरअसल जब हम इसी वाक़े को पहले तवारीख के 13वें बाब में पढ़ते हैं तो हम उसे इसी तरह गिरते हुए देखते हैं, जो कि बाइबल की हदायत के मुताबिक नहीं है। वो उन सरदारों से जो हजार और 100 पर थे, यानी कि हर एक सरे लश्कर से सलाह ली और उनसे मशवरा करके ये कहता है कि अगर तुम्हें ये बात भली लगे और इसमें खुदा की मर्जी हो, यानी कि वो लोगों और इंसानी राय को अवलीन तरजीह देता है। फिर वो से कहते हैं हम अहद का संदूक लाएंगे, लेकिन कैसे? यानी कि वो से तजवीज पेश करते हैं, जबकि खुदा का कलाम किसी इंसान को मौका नहीं देता कि वो इसमें मदाखलत करे। जब हम गिनती का 4था बाब और गिनती का 7वां बाब पढ़ते हैं तो वहाँ हदायत मौजूद है कि अहद के संदूक को कैसे लाना और ले जाना है। अहद के संदूक को कंधों पर उठाया जाए, सिर्फ बनी का हाथ के कंधों पर, और उसे हाथ लगाए जाने के बगैर ही उठाए जाने का हुक्म है, क्योंकि 2 लोग अहद के संदूक को उठाते हैं और उसे कोई हाथ नहीं लगाएगा। लेकिन अफसोस कि उनके रहनुमाओं ने वो तरीका तजवीज किया जो अच्छा और भला तो मालूम होता था, पर ये वो तरीका था जो फिलिस्तीनियों ने इख्तियार किया था जब वो अपने तरीके से अहद के संदूक को दूर भेजना चाहते थे। जब अहद का संदूक उनके हाथ लगा और यही उनकी सजा की वजह बन गया और खुदा ने उन्हें कई वबाओं से मारा, और इसलिए वो कहते थे कि हम इसे कहीं दूर भेज देना चाहते हैं। लेकिन फिर उन्होंने क्या किया? उन्होंने उसे एक नई बैलगाड़ी में रखा और 2 दूध देने वाली गायों ने उसे खींचा, और फितरत के बरक्स कुछ वाकया पेश हुआ। दूध देने वाली गायों को लेकर उनको जोता और उनके बच्चों को घर में बंद कर दिया, और 2 दूध देने वाली गायें खिलाफ फितरत चलने लगीं और उन गायों ने सीधा बैत शमस का रास्ता लिया और वो सड़क ही सड़क ढलकारते गईं और दाएं या बाएं हाथ ना मुड़े। ये शानदार और अजीब था। ये काम फिलिस्तीनियों ने किया, इसलिए दाऊद ने सोचा कि हम भी इस तरह करते हैं। ये तरीका अच्छा और अजीब है और इसमें कुछ ऐसा है जो कि रागिब करता है। उसने लोगों की तवज्जो हासिल की, उसने उनकी नकल की। लेकिन फिलिस्ती जिनके पास बाइबल ना थी और वो हदायत को नहीं जानते थे, उन्होंने ऐसा किया तो खुदा ने नजरअंदाज किया। लेकिन जब दाऊद ने ऐसा किया और खुदा के लोग जिनके पास बाइबल और तमाम हदायत और तजवीज़ात मौजूद थी कि संदूक को कैसे उठाना है, जब उन्होंने ऐसा किया तो खुदा ने इसकी इजाजत ना दी। इसी वजह से दाऊद ने ऐसा रवैया अख्तियार किया। जब अहद का संदूक कैदून के खलियान में पहुंचा, एक ऐसी जगह जिसे कैदून का खलियान कहा जाता है, जहां पर बैलों ने ठोकर खाई और अजू डर गया कि संदूक नीचे गिरने लगा है। संदूक कभी भी नीचे नहीं गिर सकता था। 40 साल से ये इधर उधर ले जाया गया लेकिन कभी नहीं गिरा। लेकिन खुदा का गजब अजू पर भड़का और
اسے مار دیا۔ داؤد ڈر گیا اور عہد کے صندوق کو جاتی عبید نامی شخص کے گھر میں رکھوا دیا، لیکن بعد میں وہ اسے اور اسے یروشلم لے دو آتا مراحل ہے۔ میں لے جایا گیا۔ جی یہ واقعہ جو عزا کے خلاف ہوا، یہ نکون کے کھلیان میں ہوا یا کیدون کے کھلیان میں ہوا؟ دراصل یہ ایک ہی نام ہے، یہ ایک ہی ہے، کیونکہ دوسرے سیموئیل کے 6 باب میں ناکون کا کھلیان ہے، اور جب ہم پہلے تواریخ کے 13 باب کی 9 آیت میں یہ واقعہ پڑھتے ہیں تو اسے کیدون کا کھلیان کہا گیا۔ ایک ہی جگہ کے 2 نام ہیں۔ جی بھائی محیب، اگر ہم اس باب کو عنوان دینا چاہے جو ہمیں اس واقعے کی یاد دلائے تو یہ کیا ہو سکتا ہے؟ میں اس باب کے 2 عنوان تجویز کرتا ہوں۔ پہلا عنوان ہے اختتام ذرائع کو جائز نہیں ٹھہراتا، اگرچہ کچھ لوگوں کے مطابق اس طرح ہے کہ اختتام ذرائع کو جائز ٹھہراتا ہے، لیکن خداوند کے نزدیک ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اختتام اہم ہے اور ذرائع بھی اہم ہے۔ داؤد کی خواہش تو پاک تھی اور اس کے ارادے بھی اچھے تھے، لیکن جس طرح سے اس نے کام کیا وہ درست نہ تھا اور خدا کے خیالات کے مطابق عمل نہیں کیا تھا۔ دوسرا عنوان جو میں اس بات کے لیے تجویز کر سکتا ہوں کہ داؤد کی زندگی کا خوبصورت ترین دن داؤد کی زندگی کے خوش ترین دنوں میں سے ایک دن تھا جب اس کے بھائیوں میں سے اس کو مسح کیا گیا، جبکہ وہ ابھی ایک لڑکا اور چھوٹا چرواہا ہی تھا۔ ایک اور خوبصورت دن جب اس نے جاتی جولیت کے خلاف جنگ لڑی اور اس فلسطی کا سر کاٹ ڈالا۔ وہ دن جب اس کی شادی میکل سے ہوئی جب بادشاہ کی بیٹی تھی، یہ اس کے خوبصورت دنوں میں سے ایک تھا۔ وہ دن جب وہ ساؤل کے ہاتھوں سے بچ کر بھاگ نکلا، یہ خوبصورت دن تھا۔ وہ دن جو اسرائیل کا بادشاہ بنا، یہ ایک زندگی کا خوبصورت دن تھا، لیکن داؤد عہد کے صندوق کو بہت زیادہ پسند کرتا تھا، اور میرا خیال ہے کہ جب وہ اسے واپس لانے کا جشن منا رہا تھا تو یہ دن اس کے لیے خوبصورت دنوں میں سے ایک تھا۔ لیکن کچھ بھی نہ بدلا اور اس نے فیصلہ کیا کہ وہ صندوق کو واپس لے آئے گا، وہ جگہ جہاں خداوند نے اپنے نام کو قائم کرنے کا فیصلہ کیا۔ ٹھیک ہے، میں چاہوں گا آپ ہمیں ان 2 عنوانات کے حوالے سے یاد دلائیں۔ پہلا عنوان ہے ذرائع اور دوسرا عنوان ہے داؤد کی زندگی کا خوبصورت ترین داؤد کی زندگی۔ ہم ایک وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اس دوران اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو اسکرین پر دیے گئے پتے پر ہمیں ارسال کریں، ہم اس کا جواب آپ کو ضرور دیں گے۔ خوش آمدید، آئیے بڑھتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ جی، سوال کیجئے۔ ہم دوسرے سیموئیل کے 6 باب میں پڑھتے ہیں کہ فلسطینیوں سے لڑائی کے بعد داؤد خداوند کے عہد کے صندوق کو لایا، لیکن ساتھ ہی ہم پہلی تواریخ کے 13 اور 14 باب میں یہ بھی پڑھتے ہیں کہ وہ ان لڑائی سے پہلے خداوند کے عہد کے صندوق کو اپنے ہاں لے آیا۔ وہاں لکھا ہے بعد میں اور یہاں لکھا ہے پہلے، اس کی وضاحت کریں۔ کیا وہ صندوق کو فلسطینیوں سے جنگ سے پہلے لایا یا بعد میں؟ دراصل صندوق کی منتقلی 2 مراحل میں ہوئی۔ جب پہلے مرحلے میں وہ کریت یریم میں ابی انداب کے گھر سے اسے وہاں تک لے آئے اور جاتی عبید ادوم کے گھر میں رکھا، اور قافلہ آگے نہ بڑھ سکا۔ وہاں رک گیا۔ جی، وہ قافلہ رک گیا اور خدا کا غضب ازو پر بھڑکا اور اسے مار دیا، اس لیے قافلہ رک گیا۔ لیکن اس کے بعد جب داؤد نے سنا کہ خداوند نے جاتی عبید ادوم کو اس صندوق کی وجہ سے برکت دی ہے تو اس نے کہا ٹھیک ہے، میں قافلے کو جاری رکھوں گا۔ اس لیے وہ گیا اور عہد کے صندوق کو جاتی عبید کے گھر سے لے آیا، اور اس مرتبہ وہ ویسے ہی لایا جیسے ہدایت دی گئی تھی، جس طرح خداوند نے طریقہ بتایا تھا، اور اسے اس جگہ لایا جہاں یروشلم میں جگہ تیار کی گئی تھی، اور ان دونوں واقعات کے درمیان فلسطینیوں سے جنگ ہوئی۔ اور اس لیے در حقیقت یہ 2 مراحل ہیں، فلسطینیوں سے جنگ سے پہلے اور دوسرے مرحلے میں فلسطینیوں سے جنگ کے بعد۔ صحیح۔ ڈاکٹر محیب، جب بھائی فیاض نے عہد کے صندوق کے بارے میں بات کی اور حاضرین نے صندوق کے متعلق سوال پوچھا تو ممکن طور پر ناظرین کہیں گے کہ عہد کا صندوق کا کیا مطلب ہے، تو ہم جاننا چاہتے ہیں کہ عہد کے صندوق کا کیا مطلب ہے۔ لوگوں کے ذہن میں ہے کہ یہ صندوق مردوں کے لیے ہے، لہٰذا عہد کا صندوق ہے کیا؟ اور یقیناً میں ڈاکٹر محیب سے کہوں گا کہ وہ اس کی تصویر کو اسکرین پر دکھائیں تاکہ ہم اس کے بارے میں اچھی طرح سمجھ سکیں۔ خیمہ اجتماع میں عہد کا صندوق سب سے اہم حصہ تھا، اور خیمہ اجتماع سے سب سے پاک ترین حصہ بھی تھا، اور اسے پاک ترین مقام کی جگہ پر رکھا گیا تھا، یعنی پردہ کے پیچھے۔ اور میں ناظرین کے لیے خیمہ اجتماع کی تقسیم کی بھی وضاحت کرنا چاہوں گا۔
باہر بیرونی صحن تھا اور اس میں پیتل کا مصباح تھا یا سوختنی قربانی کا مصباح تھا. جو کوئی دروازہ سے داخل ہوتا تو وہ اسے اپنے سامنے پاتا. پیتل کا مصباح جہاں انسان خدا سے قربانی کی سطح پر ملاقات کرتا، اور پھر پیتل کا حوض ہے جہاں کاہن پاک مقام میں داخل ہونے سے پہلے خود کو صاف کرتے ہیں، اور پھر ہم پاک مقام میں داخل ہوتے ہیں اور پہلے حصہ میں یعنی پاک مقام کو دیکھتے ہیں، جس میں 3 بنیادی چیزیں ہیں جو کہ پرستش اور گواہی کے بارے میں بتاتی ہے. یہاں بخور جلانے کا بھی مصباح ہے، اور نظر کی روٹیوں کی میز ہے، اور سونے کا چراغ دان ہے. یہ تمام چیزیں خداوند یسوع مسیح کی طرف اشارہ کرتی ہیں. اور پھر ہمیں پردہ نظر آتا ہے جو کہ پاک مقام اور پاک ترین مقام کو جدا کرتا ہے. یہ پردہ جو کہ پاک مقام اور پاک ترین مقام کو جدا کرتا ہے، اور اس کے اندر یعنی پاک ترین مقام میں عہد کا صندوق رکھا گیا تھا، اور اسے کیکر کی لکڑی سے بنایا گیا تھا، اور اندر اور باہر سونے سے مونڈھا گیا تھا. اور یہ خداوند یسوع مسیح کی علامت ہے. عہد کا صندوق خدا کے لوگوں کے درمیان خدا کی حضوری کو پیش کرتا ہے. صندوق کے اوپر خداوند اپنے جلال کے ساتھ جلالی بادل کی صورت میں علامتی طور پر رہتا ہے. عہد کے صندوق کے اوپر کے حصے کو کفارہ کا سرپوش کہا جاتا ہے، یعنی پر پھیلائے ہوئے کروبیوں کی درمیانی جگہ. وہ ایک دوسرے کی طرف منہ کیے ہوتے ہیں، اور ان کا منہ کفارہ کے سرپوش کی طرف ہوتا ہے، اور کروبیوں کے درمیان خداوند کا تخت ہے اور وہ وہاں سکونت کرتا ہے. عہد کا صندوق کس سے بنایا گیا تھا؟ صندوق کو کیکر کی لکڑی سے بنایا گیا تھا، اور یہ بات مسیح کی بشریت کو ظاہر کرتی ہے، اور اسے اندر اور باہر سے خالص سونے سے مونڈھا گیا تھا جو کہ مسیح کی الوہیت کو پیش کرتا ہے. اور یہ مسیح کا کردار ہے جب وہ اس زمین پر تھا. وہ کامل انسان اور کامل خدا تھا. صحیح. عہد کے صندوق کے مندرجات مسیح کے کردار کے بارے میں بتاتے ہیں ایک لحاظ سے. اس لیے عہد کے صندوق کے مندرجات میں شہادت کے 2 لوحیں بھی تھیں، شہادت نامہ کی 2 لوحیں، اور میں اس میں مسیح کو بطور استاد کے طور پر دیکھتا ہوں. من سے بھرا ہوا سونے کا مرتبان، من جو کہ بیابان میں لوگوں کی خوراک تھی، اور یہ ہمیں مسیح کے دکھوں اور آزمائش کے متعلق بتاتا ہے جو کہ کمزوریوں میں ہمارا ہمدرد ہے. یہ ہمیں مسیح کے بارے میں بتاتا ہے جو کہ ہمارا ہمدرد ہے. پھر ہارون کا عصا ہمیں مسیح کے بارے میں بتاتا ہے جو کہ اپنے لوگوں کی کمزوریوں میں ان کی مدد کرتا ہے، یعنی سردار کاہن کے طور پر. اس لیے یہ صندوق خدا کے لوگوں کے درمیان خدا کی حضوری کو پیش کرتا ہے. ٹھیک ہے. سردار کاہن سال میں ایک مرتبہ کیا کرتا تھا جب وہ عہد کے صندوق کے سامنے حاضر ہوتا تھا؟ وہ پردہ سے اندر داخل ہوتا اور پاک ترین میں آ جاتا، یعنی سال کے 7ویں مہینے کی 10ویں تاریخ کو، اور اسے کفارہ کا عظیم دن کہا جاتا تھا. وہ اس میں داخل ہوتا اور خون چھڑکتا. وہ بخور کے بادل میں داخل ہوتا اور کفارہ کے سرپوش پر خون چھڑکنے کے لیے اندر آتا. ایک مرتبہ کفارہ کے سرپوش پر اور ایک مرتبہ صندوق کے سامنے، اور یوں وہ سال میں ایک مرتبہ لوگوں کے لیے کفارہ ادا کرتا. اور یہ مسیح کے کفارے کے کام کی علامت ہے، اور یہ کام صلیب پر ایک ہی مرتبہ مکمل کیا گیا. جی بالکل ٹھیک کہا. ان آیات میں کتنی مرتبہ عہد کے صندوق کا ذکر ہے؟ کیونکہ کلام میں زیادہ دہرائی کا مطلب ہے کہ اس لفظ پر زیادہ توجہ دینا. ہم دیکھتے ہیں کہ اس باب کی پہلی 17 آیات میں عہد کے صندوق کا 15 مرتبہ واضح ذکر کیا گیا ہے، اور یہ بات عہد کے صندوق کی اہمیت کا تاثر دیتی ہے، جیسے کہ ڈاکٹر محب نے کہا. اور یہ خدا کے گھر کا سب سے اہم ترین حصہ تھا، اور یہ ایسی چیزوں میں سے ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ داؤد خدا کے دل کے مطابق شخص تھا، کیونکہ وہ عہد کے صندوق کو لے کر کافی فکر مند تھا. نہ صرف وہ اسے واپس لایا بلکہ اس کے ساتھ ہی عہد کے صندوق کو اس کی جگہ لانے کے واقعے کو بھی درج کیا جو کہ یروشلم میں تیار کی گئی تھی. اس نے 11 زبور لکھے جو کہ عہد کے صندوق کے بارے میں ہیں. صحیح. میں 6 باب کی چند آیات پڑھوں گا، پھر ہم وقفہ لیں گے اور حاضرین کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے. اور داؤد نے پھر اسرائیلیوں کے سب چنے ہوئے 30,000 مردوں کو جمع کیا، اور داؤد اٹھا اور سب لوگوں کو جو اس کے ساتھ تھے لے کر بالا یہودا سے چلا، تاکہ خدا کے صندوق کو ادھر سے لے آئے، جو اس نام کا یعنی رب الافواج کے نام کا کہلاتا ہے جو کروبیوں پر بیٹھتا ہے. سو انہوں نے خدا کے صندوق کو نئی گاڑی پر رکھا اور اسے ابنداب کے گھر سے جو پہاڑی پر تھا نکال لائے، اور اس نئی گاڑی کو ابنداب کے بیٹے عزا اور اخیو ہانکنے لگے، اور اخیو صندوق کے آگے آگے چل رہا تھا. اور داؤد اور اسرائیل کا سارا گھرانہ سنوبر کی لکڑی کے سب طرح کے ساز اور ستار، بربت اور دف اور خنجری اور جھانج خداون کے آگے آگے بجاتے چلے،
اور جب وہ نکون کے کھلیان پر پہنچے تو عزا نے خدا کے صندوق کی طرف ہاتھ بڑھا کر اسے تھام لیا، کیونکہ بیلوں نے ٹھوکر کھائی تھی۔ تب خداوند کا غصہ غزہ پر بھڑکا اور خدا نے وہیں اسے اس کی خطا کے سبب سے مارا، اور وہ وہیں خدا کے صندوق کے پاس مر گیا۔ اور داؤد اس سبب سے کہ خداوند عزا پر ٹوٹ پڑا ناخوش ہوا، اور اس نے اس جگہ کا نام پرز عزا رکھا جو آج کے دن تک ہے۔ اور داؤد اس دن خداوند سے ڈر گیا اور کہنے لگا کہ خداوند کا صندوق میرے ہاں کیوں کرائے؟ اور داؤد نے خداوند کے صندوق کو اپنے ہاں داؤد کے شہر میں لے جانا نہ چاہا، بلکہ داؤد اسے ایک طرف جاتی عبید ادوم کے گھر لے گیا، اور خداوند کا صندوق جاتی عبید ادوم کے گھر میں 3 مہینے تک رہا، اور خداوند نے عبید ادوم کو اور اس کے سارے گھرانے کو برکت دی۔ ہم ایک وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، ایک وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ خوش آمدید، بڑھتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ جی، سوال کیجیے۔ ہم جاننا چاہتے ہیں کہ خداوند نے عزا کو کیوں مارا جب لوگ خوشی خوشی عہد کے صندوق کو واپس لا رہے تھے، اور خدا کی عدالت اس کے لیے اتنی جلدی کیوں برپا ہوئی؟ جی، وہ فوری طور پر مر گیا، یعنی کہ جس دن لوگ عہد کے صندوق کو خوشی سے واپس لا رہے تھے۔ لیکن کیوں؟ دراصل جیسا کہ ہم نے گزشتہ بات چیت میں سمجھا ہے کہ خداوند نے گنتی کی کتاب میں ہدایت دے رکھی تھی کہ عہد کے صندوق کو کیسے لے جانا ہے، اور داؤد کو ان ہدایات کا احترام کرنا چاہیے تھا، یعنی ایسے شخص کے طور پر جو کہ خدا کی معلومات کو سمجھتا ہے۔ اس کے پاس خدا کی شریعت تھی، لیکن اس نے خطا کی اور فلسطینیوں کے طریقہ کار کو ہی استعمال کیا جو کہ خدا کو نہیں جانتے تھے۔ جیسا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ فلسطینیوں نے اسے نئی گاڑی میں رکھا، اسے یہ خیال پسند آیا اور اس نے چند نئی چیزوں میں متعارف کروایا جس کے لیے خداوند نے کوئی حکم نہیں دیا تھا اور نہ اسے قبول کیا۔ خدا بدلتا نہیں ہے، اس کا کلام بدلتا نہیں ہے، اس کے اصول، اس کے آئین کبھی نہیں بدلتے، اور داؤد کو اس بات کو سمجھنا چاہیے تھا۔ ایک عظیم مرد خدا نے بڑی غلطی کی تھی، لیکن بہت سی غلطیاں تھیں جو کہ غزہ کے خلاف خداوند کے غضب کی صورت میں، اور اس نے غزہ کو اس وقت مار دیا جب اس نے عہد کے صندوق کو تھامنے کی کوشش کی۔ ہم سمجھتے ہیں کہ خداوند کے عہد کے صندوق کو بنی کہات کے کاندھوں پر رکھا جانا چاہیے تھا۔ اس کے لیے کڑے اور 2 سراخ بنائے گئے تھے تاکہ اسے اٹھایا جائے۔ صندوق کو چھونے کی ممانعت کی گئی تھی، منع کیا گیا تھا کہ صندوق کو گاڑی پر نہ رکھا جائے۔ یہ منع تھا کہ بنی کہات کے علاوہ کوئی بھی عہد کے صندوق کو اٹھانے کی کوشش نہ کرے۔ اس نے اسے گاڑی میں رکھا اور بڑی جشن سے تیاری کی۔ دراصل میں یہ کہوں گا کہ پہلی مرتبہ اس کے ارادے کچھ ملے جلے تھے۔ چونکہ وہ بادشاہ بن چکا تھا، اس لیے اس نے اپنے لیے کوئی اعزازی تقریب منعقد نہ کی تھی، نہ ہی لوگوں نے اس کے اعزاز میں کوئی تقریب کی تھی۔ اس لیے اس نے کہا یہ ایک اچھا موقع ہے، ہم عہد کے صندوق کو واپس لا رہے ہیں، ہم جشن منا رہے ہیں جو کہ خداوند کے جلال کے لیے ایک اچھی چیز ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی داؤد وہ عظیم بادشاہ ہے جو کہ عہد کے صندوق کو واپس لایا، اس لیے یہ ایک طرح سے فخر ظاہر کرنے کی بات کرتا ہے، اور خداوند دلوں کو جانتا ہے۔ یہ کام اس طریقے سے نہیں ہونا چاہیے جو کہ خدا کی واضح شریعت کے برخلاف تھا۔ اسی وجہ سے جیسا کہ میں نے کہا کہ عظیم شخص کی بڑی غلطی تھی، ہمیں خدا کے معاملات کا احترام کرنا چاہیے۔ اس میں نہ تو کوئی بحث ہے، بالکل، نہ انسانی مرضی کا دخل۔ ہمیں خدا کی پاکیزگی اور اس کی پاک چیزوں کے سامنے کانپتے رہنا چاہیے۔ ہمیں خدا کے خوف میں چلنا چاہیے، اس کی فرما برداری اور تابعداری کرتے ہوئے، اور اس کے احکامات اور شریعت کا احترام کرتے ہوئے۔ صحیح۔ ڈاکٹر فیاض، ان واقعات کے بعد عہد کا صندوق جاتی عبید ادوم کے گھر میں 3 ماہ تک رہا، اور خداوند نے اس کے گھر کو برکت دی۔ خداوند نے اس کے سارے گھرانے کو بھی برکت دی۔ داؤد کو بتایا گیا کہ خداوند نے اس کے گھرانے کو برکت دی ہے، تو داؤد نے عہد کے صندوق کو واپس لانے کا فیصلہ کیا، اور جب وہ صندوق کو واپس لا رہا تھا اور جشن منا رہا تھا اور صندوق کے سامنے ناچ رہا تھا، صحیح، تو یہ منظر میکل کو اچھا نہ لگا۔ پھر 20ویں آیت میں لکھا ہے کہ تب داؤد لوٹا تاکہ اپنے گھرانے کو برکت دے،
اور साउल की बेटी मीकल दाऊद के इस्तकबाल को निकली और कहने लगी कि इसराइल का बादशाह आज कैसा शानदार मालूम होता था, जिसने आज के दिन अपने मुलाजमों की लौंडियों के सामने अपने को बरहना किया जैसे कोई बांका बेहयाई से बरहना हो जाता है। दाऊद ने मीकल से कहा, ये तो खुदावन के हजूर था जिसने तेरे बाप और उसके सारे घराने को छोड़कर मुझे पसंद किया ताकि वो मुझे खुदावन की कौम इसराइल का पेशवा बनाए। सो मैं खुदावन के आगे नाचूंगा, बल्कि मैं इससे भी ज्यादा जलील हूंगा और अपने ही नजर में नीच हूंगा, और जिन लौंडियों का जिक्र तूने किया है वही मेरी इज्जत करेंगी। सो साउल की बेटी मीकल मरते दम तक बे औलाद रही। दाऊद का रवैया जब वो नाच रहा था और मीकल का रद्द अमल, देखिए, दाऊद था? का रवैया जब वो अहद के संदूक के सामने नाच रहा था, ये रवैया पुराने अहदनामे में परस्तिश से ताल्लुक रखता है, जो कि ठोस चीजों से मुंसलिक है, जैसे जमीनी पाक जगह, खिदमती दर्जात और खूबसूरत मंजर और ठोस चीजें, मौसीकी और बखूर और हैकल के खूबसूरत मनाजर, मुनज़्ज़म परस्तिश और जानवर और खूनी कुर्बानियां हैं। यानी ये ऐसी चीजें हैं जिसका ताल्लुक पुराने अहदनामे में परस्तिश से है और ये सब रूहानी परस्तिश में बदल गया, और नए अहदनामे में इसका जिस्म के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, और इसलिए दाऊद के लिए ये रवैया इख्तियार करने में कोई जुर्म नहीं। मिकाल के लिए इल्जाम है कि उसने दाऊद की हकारत की, और मैं ये कहना चाहूंगा कि चुनाचे हम खुदा के लफ्जी इल्हाम पर यकीन रखते हैं, और फिर बाइबल उसे दाऊद की बीवी के तौर पर बयान करती है। लिखा है, मिकाल ने खिड़की में से देखा, ये नहीं लिखा कि दाऊद की बीवी ने, बल्कि साउल की बेटी लिखा है, यानी कि ये तासुर दिया गया कि वो किसकी बेटी है, वो साउल की बेटी है। और साउल को संदूक की फिक्र ना थी, और उसे अहद के संदूक के खुदा की भी फिक्र ना थी। और पहले तवारीख के 13वें बाब में जिक्र किया गया है, साउल ने तमाम उम्र अहद के संदूक को लाने की कोशिश ना की। एक मरतबा वो काहिन के सामने अहद के संदूक को लाया, लेकिन जब उसने फतह का शोर सुना और कहा अपने हाथ खींच ले। इसलिए मिकाल ईमानदार नहीं है, और मैं ये कहना चाहूंगा वो एक बुत परस्त औरत थी। पहले शमूएल के 19वें बाब में उसने बुतों को उसके बिस्तर पर रख दिया, और उसने दाऊद को खिड़की से बाहर निकाला और बुतों को उसकी जगह रख दिया। वो बुत परस्त औरत थी और उसके पास बहुत से बुत थे, और वो बुरे रवैये के साथ उससे बर्ताव करती थी। और अफसोस कि दाऊद लोगों को बरकत दे रहा था और वो अपने घराने को बरकत देने जा रहा था, लेकिन मिकाल ने बुरे अल्फाज अपने मुंह से निकाले। उसके और इफ्ता की बेटी के दरमियान कितना फर्क है। जब वो अपने बाप से मिलने गई और उससे नहायत एहतराम से बात की, लेकिन यहाँ वो अपने घराने के लिए मुसीबत लाई, और उसने उससे कहा कि मैं खुदावंद के आगे नाचूंगा, बल्कि मैं इससे भी ज्यादा जलील होऊंगा और अपनी हर नजर में नीचा होऊंगा, और आने वाले वक्त में मैं मजीद हलीम हुई होऊंगा, तो इससे भी ज्यादा नीचा होऊंगा। और ये मिसाल नरम दिल और शिकस्ता रूह की है। यकीनन इसके अलावा बाइबल ये भी जाहिर करती है, जो कि पहली मुबारकबादी है, कि मुबारक हैं वो जो दिल के गरीब हैं और खुदावंद के हजूर। वो खुद पर मुसीबतें ले आई और दाऊद को परेशान किया। दाऊद ने लोगों को बरकत दी, वो अपने घराने को बरकत देने लगा, लेकिन ऐसा ना कर सका। इसके बरक्स वो खुद पर अदालत ले आई, यानी कि वो बच्चों को जन्म ना दे सकी। और मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि साउल की बेटी मिकाल मरते दम तक बे औलाद रही। ना सिर्फ ये कि उसने दाऊद की हकारत की, बल्कि उसने अहद के संदूक की भी हकारत की, उसने अहद के संदूक जिसके नतीजे में वो बच्चों से महरूम रही। जी सही भाई, ये याद में कुछ मुख्तसर तौर पर इजाफा करूंगा। जी जरूर। दूसरी मर्तबा जब दाऊद अहद के संदूक को लाया तो ये वाजिया था कि उसने सबक सीख लिया था और जिंदगी भर के लिए उस सबक को याद रखा। और ये वाजिया है कि उसने दूसरी मर्तबा ऐसी चीज़ें की जो वो अहद के संदूक को दाऊद के शहर में लाया था, जिसका जिक्र हम पहली मर्तबा में पढ़ते हैं। ये क्या चीजें थी? मिसाल के तौर पर 12वीं आयत में, तब दाऊद गया और खुदा के संदूक को उबैद अदोम के घर से दाऊद के शहर में खुशी खुशी ले आया। नंबर 1, और ऐसा हुआ कि जब खुदावंद के संदूक उठाने वाले 6 कदम चले तो दाऊद ने एक बैल और एक मोटा बछड़ा ज़िबा किया। नंबर 3, और दाऊद खुदावंद के हजूर अपने सारे जोर से नाचने लगा, और दाऊद कनान का अफवाद पहने था। ये पाकीज़गी और शफायत का अक्स है। नंबर 4, सो दाऊद और इज़राइल का सारा घराना खुदावंद के संदूक को ललकारते और नसिंगा फूंकते हुए लाए। और नंबर 5, और वो
खुदावंद के संदूक को अंदर लाए और दाऊद ने सौख्तनी कुर्बानियाँ और सलामती की कुर्बानियाँ खुदावंद के आगे चढ़ाईं। नंबर 6 ये है कि और जब दाऊद सौख्तनी कुर्बानी और सलामती की कुर्बानियाँ चढ़ा चुका तो उसने रब्बुल अफ़वाज के नाम से लोगों को बरकत दी। और नंबर 7 उसने सब लोगों को कुछ हिस्सा बांटा, मर्दों जैसा और कि उसने औरतों। सबक सीख लिया जी, और उसने मामलों को सबक सुधारा। सीख लिया और दुरुस्तगी पैदा की और दूसरी मर्तबा खुदावन सही, बहुत बहुत खुश था। शुक्रिया। अब वक्त है कि हम जाने मेहमानों ने आज क्या सीखा। ये आम असूल के इख्तिताम ज़राए को जायज़ ठहराता है। क्या ये हमेशा अच्छा असूल है? ये उन्वान जो कि डॉक्टर मोहीब ने इस बात के लिए मुंतखब किया कि इख्तिताम ज़राए को जायज़ करार देना नहीं, और यकीनन हमने किस्त में सीखा कि खुदा के मामलात को खुदा के तरीक़ाकार के मुताबिक ही अंजाम देना चाहिए, चाहे दीगर मामलात का ताल्लुक़ खुदा से ना भी हो, उसका नाम मुबारक हो। ये भी ख्याल किया जाता है कि इस बात को पूरा करने के लिए जो ज़राए इस्तेमाल किए गए वो यकीनन खुदा को पसंद हमें आए। खुदा के काम को खुदा के तरीके के मुताबिक करना चाहिए। जी। ठीक है, बताइए कि अहद के संदूक का क्या मतलब है और ये किसकी तरफ इशारा करता है? ये खैमा इज्तिमा का सबसे अहम तरीन हिस्सा था। इसे पर्दे के पीछे पाक तरीन मुकाम में रखा गया था। ये कई लिहाज से मसीह की अलामत है। ये कीकर की लकड़ी से बनाया गया था और अंदर बाहर खास होने से मुंडा गया था। ये तस्वीर है मसीह बतौर इंसान की और बतौर खुदा की भी। अहद के संदूक के मंदरजात मसीह के काम की तरफ इशारा करते हैं। इसमें हारून का असा है जो मसीह की कहानत का अक्स है। इसमें शरीयत की दुलोहें हैं, ये मसीह की बतौर उस्ताद अक्स हैं। और सोने के मर्तबान में मन, ये मसीह की तस्वीर है जो कि इस दुनिया के सफर में हमारा हमदर्द है। और आखिर में हम जानते हैं कि सरदार काहिन साल में एक मरतबा खून को लेकर सरपोश पर छिड़कता था, जो कि मसीह के कफारे के काम की तस्वीर है। साल में एक मरतबा? जी बिल्कुल सही। खुदावंद आपको बरकत दे। खादमिन का भी शुक्रिया। अगले प्रोग्राम में आपसे फिर मुलाकात होगी। नाज़रीन, ये पैगाम है रहनुमाओं और उनके मातहत लोगों के लिए। रहनुमाओं के लिए पैगाम है कि दाऊद ने जान लिया कि बादशाही उस वक्त तक कायम ना होगी जब तक कि खुदावंद के अहद के संदूक को नहीं लाया जाएगा और खुदावंद की ताज़ीम नहीं की जाएगी। संदूक खुदा की हजूरी को पेश करता है। गोया वो कहना चाहता है कोई सदर या बादशाह नहीं जो कि अपने तख्त पर बैठा रहे जब तक कि वो खुदा का डर ना माने और उसका खौफ न रखे और खुदा की हजूरी की ताज़ीम ना करे, जो कि खुदावंद यीशु मसीह के जिस्म में जाहिर होने को पेश करता है। खुदा जो कि जिस्म में जाहिर हुआ, बादशाह या सदर जो कि मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल करता है और खुदा के कवानीन के मुताबिक हुकूमत करता है जैसा कि बाइबल में बताया गया है, तो उसकी बादशाही रास्त हो जाती है। लेकिन मातहतों के लिए भी पैगाम है। उबैद लोगों में से एक था। उसने खुदा के अहद के संदूक को कबूल किया और खुदावंद ने जाती उबैद के घराने को बरकत दी। दुनिया में ऐसा कोई नहीं है जो कि मसीह को कबूल करे और उसे अपने दिल में और अपने घर में आने दे और वो बरकत ना पाए। सारा जलाल यीशु के नाम को जो अपने साथ बरकत लिए हुए है, अगर आप उसे कबूल करें और अपने घर में आने दें, जैसा कि उसने कहा, आज इस घर में निजात आई है। इसलिए अगर आप रहनुमा हैं और कायम रहना चाहते हैं, या आप मातहत हैं और आप बरकत पाना चाहते हैं, तो खुदावंद यीशु को इज्जत देने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है, यानी बतौर खुदा के जो कि जिस्म में निजात दहिंदा के तौर पर जाहिर हुआ। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। खुदा आप सबको बरकत दे। तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया। तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती। मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम। नाज़िल करे अपना कलाम शिकस्ता दिलों को सुकून मिले। तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया। तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो।